बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन का नाम आज 25 नवंबर है और दिन है जुमे का। जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ बन गए हैं। आज आसिम मुनीर साहब का बतौर आर्मी चीफ पहला दिन था। तासुर ये था कि जब पाकिस्तान में नए आर्मी चीफ की तैनाती हो जाएगी तो जो सियासत में अफरा तफरी है, जो सियासत में हंगामा खेजी है, वो खत्म हो जाएगी। लेकिन जनरल आसिम मुनीर के आर्मी चीफ बनते ही पहले दिन ही शहर इक्तदार में बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं। शहर इक्तदार में बहुत कुछ हुआ है। खास तौर पर कल इमरान खान पिंडी पहुंच रहे हैं। दोबारा लॉन्ग मार्च का आगाज किया जा रहा है। इमरान खान कल हेलीकॉप्टर के जरिए पिंडी पहुंचेंगे, लेकिन पिंडी पहुंचने से चंद घंटे कबल ही शहर इक्तदार में बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें गर्दिश कर रही हैं। यानी मामला ये हैं कि जो तासुर दिया जा रहा था कि शायद सियासी अफरा तफरी खत्म हो जाएगी, शायद सियासी हंगामा खेजी खत्म हो जाएगी, वो अफरा तफरी खत्म नहीं हुई। आज शहर इक्तदार में बहुत कुछ हुआ है, बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं। कुछ अफवाहें और क्यास आराइयां अभी भी गर्दिश कर रही हैं कि आइंदा आने वाले कुछ घंटों में कुछ भी हो सकता है। सारा मामला क्या है मैं आपको बताता हूं। अब तकरीबन 24 घंटे गुजर चुके हैं आसिम मुनीर साहब की नए आर्मी चीफ के तौर पर तैनाती को, और तब से ये बातचीत की जा रही थी कि अब मामलात रुक जाएंगे, अब मामलात ठहर जाएंगे, सूरत हाल बेहतर होगी, तहरीक इंसाफ भी कूल डाउन होगी। लेकिन वो कूल डाउन नहीं हुई। पहले आज जो सबसे इंपॉर्टेंट वाकया पिंडी के अंदर हुआ वो बताना बहुत जरूरी है, चूंकि जहां पर कंटेनर लगाया जा रहा था फैजाबाद के मुकाम पर, जो रावलपिंडी से रास्ता इस्लामाबाद की जानिब आता है, जहां पर इमरान खान ने खिताब करना था, उससे पहले जब कल रात को जो है वो राना सनाउल्लाह वजीर दाखिला की जानिब से इजाजत दी गई थी कि इमरान खान का जो हेलीकॉप्टर है वो परेड ग्राउंड में लैंड कर जाए, लेकिन आज सुबह होते ही वो इजाजतनामा वापस कर दिया गया। यानी इमरान खान के हेलीकॉप्टर को लैंड करने की इजाजत अभी तक, जब ये वीडियो मैं बना रहा हूं, नहीं मिल सकी। फिर साथ ही दोपहर को जब कंटेनर लगाया जा रहा था तहरीक इंसाफ की जानिब से फैजाबाद के मुकाम पर, याद रखिएगा कि वो पहले ही इंतजामिया से इजाजत ले चुके थे। लेकिन आज आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब का पहला दिन, और पहले दिन ही बहुत डेवलपमेंट्स हुई है। मैं ये नहीं कह रहा कि उनके आने से मामला खराब हुए हैं, लेकिन मैं सिर्फ आपको यह खबर दे रहा हूं कि उनके आते ही आज जो इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं वो बताना जरूरी है। इमरान खान के हेलीकॉप्टर को इजाजत नहीं मिल सकी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो कंटेनर फैजाबाद के मुकाम पर तहरीक इंसाफ की जानिब से लगाया गया था, वो आज जुमे की नमाज के बाद पुलिस हुकाम ने आते ही कंटेनर हटाना शुरू कर दिया, और यह कहा गया कि हमें ऊपर से हुक्म है, हम यहां पर कंटेनर नहीं लगने दे सकते। इस टाइम भी रात गए तक यानी मामलात चल रहे हैं। पुलिस और तहरीक इंसाफ के जो कायदीन है, तहरीक इंसाफ की जो इस्लामाबाद की इंतजामिया है, रावलपिंडी की इंतजामिया, उसके दरमियान मामलात चल रहे हैं। अभी तक कंटेनर का मुकाम क्या होगा ये तय नहीं हो सका। मामला ये है कि आज सुबह से ही शहर इक्तदार में बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें गर्दिश कर रही थी कि नए आर्मी चीफ आ चुके हैं। इमरान खान को पैगाम भी भिजवा दिया है। मैंने कल वीडियो बनाई थी दोपहर को और आपको बताया था कि बाकायदा तौर पर इमरान खान को पैगाम भिजवाया गया है और दोनों तरफ से नेक ख्वाहिशात का इजहार किया गया। और जाहिर है जनरल आसिम मुनीर साहब के कंधों के ऊपर बड़ी भारी जिम्मेदारी है, चूंकि जो गुज़िश्ता 8-9 महीनों के अंदर पाकिस्तान की फौज पर, इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर तनकीद की गई है, जो इदारे को नुकसान पहुंचाया गया है, उसको, उस नुकसान का अजाला करना, वो तनकीद को दूर करना, उस दाग को धोना जनरल आसिम मुनीर साहब की जिम्मेदारी है। और जाहिर है कि पूरी कौम बड़ी वो उम्मीद रख रही है कि जनरल आसिम मुनीर साहब जो हैं वो इन तमाम तर तनकीद को जो है वो दूर करेंगे और तमाम गिले शिकवे जो भी सियासी जमातों के हैं और जो अवाम के हैं उनको दूर किए जाएंगे। मामला ये है कि इमरान खान, मैंने 2 दिन से ये बात कर रहा हूं कि इमरान खान के पास 26 नवंबर के लिए काफी सरप्राइजेज है। मैं बार बार ये बात कर रहा था कि हमारी जो मुलाकात हुई थी उसमें काफी ऑफ द रिकॉर्ड बातें हुई थी, और उस मुलाकात के अंदर ये कहा गया था कि 26 नवंबर को जो सरप्राइजेज हैं वो शायद शहबाज शरीफ की हुकूमत ने नहीं सोचे थे। फिर कल सदर मुमलिकत ने बड़ी आसानी से समरी पर दस्तखत कर दिए। मैं बार बार कह रहा था कि कोई खलल नहीं डाला जाएगा। इमरान खान कतन ये नहीं चाहते कि नए आर्मी चीफ के साथ ताल्लुकात खराब किए जाए। इमरान खान चाहते हैं कि एक वर्किंग रिलेशनशिप बनाया जाए। और याद रखिएगा कि जब हम इमरान खान से मिले थे तो इमरान खान ने खुद ये बात कही थी कि पाकिस्तान की फौज बतौर इदारा हमेशा हुकूमत की मुआवनत करता है, वो फ्लड हो, वो और कोई डिजास्टर हो। कहते जब मैं वजीर आजम था तो सबसे ज्यादा मेरी मदद अगर किसी इदारे ने की थी तो वो फौज ने की थी। यानी मुझे कई बार जरूरत पड़ती थी फ्लड में, अमन अमान की सूरत हाल को बेहतर करने में, ज़िमनी इंतखाबात की सिक्योरिटी में, यानी जो भी होता था, खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इंतखाबात हो, यानी जो भी मामला होता था फौज हुकूमत की मुआवनत करती थी। तो मुझे पता है कि फौज बतौर इदारा कितना जरूरी है। मामला यह है
کہ عمران خان نے بار بار یہ کہا تھا کہ میں سرپرائز دوں گا. اب آ چکے کچھ گھنٹے رہ گئے ہیں عمران خان کے پنڈی پہنچنے سے, اور اس سے پہلے بڑی امپورٹنٹ خبر یہ آ رہی ہے کہ عمران خان کل پنڈی پہنچ کے پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلی سے استعفیٰ دے سکتے ہیں, اسمبلیاں ڈیزالو کر سکتے ہیں. یعنی یہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا, یہ پاکستان کی سیاسی صورتحال میں ایک بڑی امپورٹنٹ جو ہے وہ چال ہوگی, بڑی امپورٹنٹ موو ہوگی, چونکہ عمران خان اس وقت پاکستان کی سیاست کے سکندر اور ان کے ارد گرد پوری سیاست گھوم رہی ہے. گزشتہ 8-9 مہینوں سے ہم نے دیکھا کہ کس طرح عمران خان نے بڑے جلسے کیے. اب یہ تقریباً تیسرا لانگ مارچ ہے. پہلا لانگ مارچ مئی میں ہوا, پھر دوسرا لانگ مارچ وزیر آباد میں رک گیا, اب دوبارہ لانگ مارچ کا آغاز ہو رہا ہے. اور لوگوں کو اگر عمران خان اب سے کچھ گھنٹوں بعد نکالنے میں کامیاب ہو گئے, یہ ویڈیو کے بعد میں بھی اسلام آباد کی جانب روانہ ہو رہا ہوں, تو کل انشاءاللہ وہاں جا کر بھی آپ کو اپڈیٹ کروں گا. معاملہ یہ ہے کہ اگر عمران خان کل پنڈی میں لوگ لے آئے اور آتے ہی انہوں نے یہ اعلان کر دیا, حکومت کو الٹیمیٹم دیا کہ اتنے گھنٹوں کے اندر اسمبلیاں ڈیزالو کی جائیں یا جو ہے وہ الیکشنز کا اعلان کیا جائے, اور حکومت نے اگر وہ اعلان نہ کی اور 2 بڑی اسمبلیاں پنجاب اور خیبر پختونخوا سے عمران خان نے استعفیٰ دے دیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ شہباز شریف کی حکومت کے لیے کافی پریشانیاں ہوں گی, چونکہ الیکشن کمیشن کے بس کی بات نہیں ہے کہ 2 بڑی اسمبلیوں میں بیک وقت ضمنی انتخابات کروائے جائیں. یہ بھی نہیں ہو سکتا کہ 2 اسمبلیوں کے بغیر پورا ملک چلتا رہے. یعنی اگر پنجاب میں بھی کسی کی حکومت نہ ہو اور خیبر پختونخوا میں بھی کسی کی حکومت نہ ہو, گلگت بلتستان میں بھی کسی کی حکومت نہ ہو, آزاد کشمیر میں بھی کسی کی حکومت نہ ہو, اور اس کے بغیر ملک چلتا رہے, ایسا نہیں ہو سکتا. معاملہ یہ ہے کہ ابھی جو خبر زمان پاک سے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان کے پاس جو سرپرائزز ہیں ان میں پہلا سرپرائز حکومت کے لیے یہ ہو سکتا ہے, این ممکن ہے کہ یہ ہو سکتا ہے. خیر کیا پتہ یہ خبر غلط ہو, کیا پتہ کہ عمران خان نے کل پلان چینج کر لیا ہو, کیا پتہ عمران خان آگے جا کر یہ پلان امپلیمنٹ کریں. لیکن عمران خان کے ان لانگ مارچ کے دنوں میں یہ پلان ضرور ہے کہ وہ حکومت کو دھچکا دینے کے لیے, حکومت کو جھٹکا دینے کے لیے پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیوں سے استعفیٰ دے دیں گے. اگر وہ استعفیٰ دے دیتے ہیں تو شہباز شریف کی حکومت کے لیے بڑا مشکل وقت ہوگا. بار بار میں ایک بات کرتا ہوں ہمیشہ کہ جب کوئی آرمی چیف چینج ہوتا ہے تو پالیسی بھی چینج ہوتی ہے. پالیسی آرمی چیف کی ہوتی ہے, ادارے کی نہیں ہوتی. ہر آرمی چیف اپنی پالیسی لے کر آتا ہے. جو جنرل باجوہ صاحب کی تھی وہ ان کی اپنی پالیسی تھی, اس سے پہلے راحیل شریف صاحب کی اپنی پالیسی تھی. آئی ایم ڈیفینیٹلی شیور کہ جنرل عاصم منیر صاحب کی اپنی پالیسی ہوگی, اور وہ صورتحال جو ہمیں گزشتہ 8-9 مہینوں سے نظر آ رہی تھی وہ اب نہیں ہوگی. حقیقی طور پر ایک پالیسی شفٹ آئے گا, اور اگر 2 اسمبلیوں سے استعفیٰ دے دیا جاتا ہے, ایک پولیٹیکل کیوس کریٹ ہوتا ہے, تو جنرل عاصم منیر کی جو سمجھ بوجھ ہے, جتنے ان کے بارے میں ہم سن رکھا ہے کہ وہ پرو ڈیموکریسی ہیں, پرو کانسٹیٹیوشن ہیں, آئین کی بڑی بات چیت کرتے ہیں, تو وہ شہباز شریف کو ضرور اس بات پر مجبور کریں گے کہ آپ ملک بھر میں عام انتخابات کا اعلان کریں. آج ان کا بطور آرمی چیف پہلا دن تھا. پہلے دن جو ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اسلام آباد میں وہ بھی میں نے آپ کو بتا دی. عمران خان کا کیا پلان ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا. آئندہ آنے والے چند گھنٹے امپورٹنٹ ہوں گے. عمران خان کل دوپہر کو راولپنڈی پہنچیں گے, اس کے بعد کیا اعلانات کیے جائیں گے میں آپ کو اپڈیٹ کرتا جاؤں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.